नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 1 स्टार्ट करने वाला हूँ। नाजरीन, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 1। रिलेटिव प्रोनाउन हु का एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस फेल हाल मुतलक में स्ट्रक्चर नंबर या बनावट नंबर 1। नाजरीन, रिलेटिव प्रोनाउन हु जब एक्टिव वॉइस के जुमले में शुरू यानी कि स्टार्ट में लगा हो और इंटरोगेटिव यानी कि सवालिया के तौर पर इस्तेमाल किया गया हो, अफर्मेटिव के तौर पर ना किया गया हो, तो नाजरीन जब हम ऐसा सेंटेंस या जुमले को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो हु पैसिव वॉइस में हुम पर कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि हु का जो ऑब्जेक्टिव केस है या ऑब्जेक्ट है वो हुम है। तो इसके साथ बाय का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है पैसिव वॉइस में, और नेगेटिव मनफी बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाया जाता है पैसिव वॉइस में। आइए शुरू करते हैं। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। हु रिंग्स द बेल, कौन घंटी बजाता है। नाजरीन, ये इस एक्टिव वॉइस जुमले का उर्दू का तर्जमा है। तो नाजरीन, हु का जो स्टेटस है वो इंटरोगेटिव सवालिया वाला होता है। जब ये इंटरोगेटिव के तौर पर इस्तेमाल हो तो फिर ऐसे सेंटेंस या जुमले के आखिर में सवालिया निशान या इंटरोगेटिव मार्क भी लगाया जाता है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे या चेंज करेंगे तो सबसे पहले रिलेटिव प्रोनाउन हु को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट कर दिया जाता है होम पर, क्योंकि हु का जो ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्टिव केस है वो होम है। तो बाय का जो इस्तेमाल है वो ऐसे सेंटेंस या जुमले में हु के साथ स्टार्ट में बाय का इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तो नाजरीन, और इसके साथ हेल्पिंग वर्ब लगता है इज, और ये बेल, द बेल, ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है। तो लिहाजा द बेल पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है द बेल पर, और बेल जो है ये सिंगुलर है, वाहिद है। तो लिहाजा इसके साथ हेल्पिंग वर्ब इज इस्तेमाल होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। और इसके बाद रिंग, ये वर्ब है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो लिहाजा ये वर्ब कन्वर्ट या चेंज हो जाता है पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म में यानी कि रंग पर। और जब सेंटेंस या जुमला एक्टिव वॉइस का हो या पैसिव वॉइस का हो तो उसमें सवालिया निशान भी लगाया जाता है जब हु का इस्तेमाल हो ऐसे सेंटेंस या जुमले में। तो नाजरीन, ये तरीका है हु का जो एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बनाने का, वो भी स्ट्रक्चर नंबर 1 का पी वी पैसिव वॉइस। बाय होम इज द बेल रंग, किसके जरिए या किसकी तरफ से घंटी को या टल्ली को बजाया जाता है। तो ये पैसिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। ए एक्टिव वी वॉइस, हु डिस्टर्ब्स यू, कौन आपको तंग करता है। तो नाजरीन, ये इस एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो सबसे पहले रिलेटिव प्रोनाउन हु पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है होम पर, क्योंकि हु का जो ऑब्जेक्टिव है, ये केस है या ऑब्जेक्ट है, तो वो होम है। तो लिहाजा हु पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है होम पर, और होम के साथ बाय का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है सेंटेंस या जुमले के शुरू या स्टार्ट में। नाजरीन, इसके बाद यू, ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है,
تو ناظرین یو کا جو سبجیکٹ ہے یا سبجیکٹو کیس ہے وہ بھی یو ہے، تو لہٰذا یو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے یو پر، اور یو کے ساتھ ہیلپنگ ورب استعمال کیا جاتا ہے آر پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس میں، کیونکہ یو پلورل ہے، جمع ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد ڈسٹرب، یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے۔ تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کریں گے تو اس کو ورب کی تھرڈ فارم کی شکل میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ ڈسٹربڈ پر، اور آخر میں کوشچن مارک بھی لگایا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانے کا۔ پی وی پیسو وائس، بائی ہوم آر یو ڈسٹربڈ، کس کی طرف سے یا کس کے ذریعے آپ کو تنگ کیا جاتا ہے؟ تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ ای وی ایکٹیو وائس، ہو واشز کلاتھس، کون کپڑے دھوتا ہے؟ تو یہ ایکٹیو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کریں گے تو سب سے پہلے ریلیٹو پروناؤن ہو کا جو آبجیکٹ ہے، آبجیکٹو کیس ہے، وہ ہوم ہے، تو لہٰذا ہو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہوم پر، اور بائی کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد کلاتھس، یہ آبجیکٹ ہے، آبجیکٹو کیس ہے، تو لہٰذا یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے کلاتھس پر، کیونکہ کلاتھس کا جو سبجیکٹ ہے وہ بھی کلاتھس ہے۔ تو کلاتھس کے ساتھ ہیلپنگ ورب لگتا ہے آر پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس میں، کیونکہ کلاتھس یہ جمع ہے، پلورل ہے، تو لہٰذا اس کے ساتھ ہیلپنگ ورب آر استعمال کیا جاتا ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ یہ ایس کا جو اضافہ کیا گیا ہے یہ پلورل یعنی کہ جمع کی نشانی ہے، اور اس کے بعد واش، یہ ورب ہے، ورب کی فرسٹ فارم ہے۔ تو ناظرین جب ہم واش کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو ورب کی تھرڈ فارم میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ واشڈ پر، اور آخر میں انٹروگیٹو مارک بھی لگایا جاتا ہے۔ پی وی پیسو وائس، بائی ہوم آر کلاتھس واشڈ، کس کے ذریعے یا کس کی طرف سے کپڑے دھوئے جاتے ہیں، یا کس کے ذریعے یا کس کی طرف سے کپڑوں کو دھویا جاتا ہے؟ تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس اور پیسو وائس، وہ بھی ریلیٹو پروناؤن ہو کا سٹرکچر نمبر 1 کا۔ اب تک کے لیے اتنا ناظرین، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں، اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایکٹیو وائس اینڈ پیسو وائس آف ریلیٹو پروناؤن ہو ان پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس سٹرکچر نمبر 2 کے بارے میں سیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔